वेलकम बैक नाज़रीन, आप जैसे कि जानते हैं कि दिल्ली में हमारे साथ भरत वर्मा है, जबकि हमारे स्टूडियो में इस वक्त हमारे पास तशरीफ रखते हैं जाहिद हामिद साहब। ये पाकिस्तान में डिफेंस एनालिस्ट है और बड़े मशहूर आदमी है पाकिस्तान में। जाहिद हामिद साहब, जो भरत वर्मा का कहना है ना, वो बात उनकी एक नई उन्होंने पहलू बताया। उन्होंने कहा पूरी दुनिया ये कहती है कि पाकिस्तान से एक्सपोर्ट हो रही है टेररिज्म बाहर की तरफ, इंडिया की तरफ। देखिए, एक बात तो बिल्कुल जाहिर में रखिए कि पहले इंडियन साइकी को समझने की कोशिश कीजिए। इनके साथ प्रॉब्लम यह है कि हम मुसलमानों ने, पाकिस्तान के मुसलमानों को, ये खसूसन 1000 साल हमने इन पे हुकूमत की है और ये कलेक्टिवली एक कौम की हैसियत से इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में मुब्तला है पाकिस्तान के मामले में। जब ये, अगर इनमें हिम्मत होती तो ये पाकिस्तान को 47 के बाद से ही ओवररन कर जाते। अब चूंकि ये पाकिस्तान को खुद ओवररन नहीं कर पाते हैं, लिहाजा ये भागते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी पे। इंटरनेशनल कम्युनिटी भी कौन सी? अमेरिकन और इसराइलीज पर्टिकुलरली, और इनके पुराने ताल्लुकात इंग्लैंड और रूस के साथ हमेशा से रहे हैं। ये पाकिस्तान एक इस्लामिक न्यूक्लियर पावर होने के नाते बहुत तवील अरसे से एक इंटरनेशनल कम्युनिटी के प्रेशर में है। इंटरनेशनल कम्युनिटी की और यूएन की हैसियत क्या है? इराकी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के ऊपर इन्होंने एक जंग मुसल्लत की इराक के ऊपर, जिसमें 15 लाख इराकी शहीद किए, 40 लाख हिजरत हुई, पूरा मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। क्या यूएन की क्रेडिबिलिटी थी? क्या यूएन रोक सकी उस जंग को? वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन निकले या नहीं निकले? लिहाजा ये बात तो बिल्कुल खुराफात है कि चूंकि यूएन और अमेरिकन और इसराइलीज ने प्रेशर बिल्ड करके इंडिया के साथ पाकिस्तान के ऊपर एक प्रेशर बिल्ड किया हुआ, पाकिस्तान पे प्रेशर और स्ट्रेटेजिक रीजंस की वजह से, हमारे आईएसआई को डिसइंटीग्रेट करना चाहते हैं, पाकिस्तान की ज्योग्राफी चेंज करना चाहते हैं, हमारे न्यूक्लियर वेपन्स को लेना चाहते हैं। इंडिया उस इसराइली गेम पर अपने आप को टैग कर चुका है क्योंकि खुद हिम्मत नहीं है फेस करने की। दूसरी बात कि इंडिया के अपने अंदर जो डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स हैं, 600 डिस्ट्रिक्ट्स में से 200 के अंदर दहशतगर्दी की कैंपेन्स चल रही हैं। नक्सलाइट सबसे बड़ा थ्रेट है इंडियन फेडरेशन के लिए, जो उसको डिसइंटीग्रेट करने जा रहे हैं। खालिस्तान और सिख बिल्कुल अलग होने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। 7 सिस्टर स्टेट्स जो मशरक में बैठी हुई हैं वो अलग होने पर तैयार हैं। उसमें से किसी में पाकिस्तानियों का हाथ नहीं है। इंडियन प्राइम मिनिस्टर कह चुका है कि सबसे बड़ा थ्रेट इंडियन फेडरेशन को नक्सलाइट से है, जो नक्सलबाड़ी से लेकर तमिलनाडु तक फैले हुए हैं। और तमिल स्टेट बजाते खुद अगर नॉर्थ ऑफ श्रीलंका में बनती है तो तमिलनाडु अलग हो जाएगा इनसे। इनको पता है कि इंडियन फेडरेशन ब्रेक होने वाली है, इलेक्शन सीजन आ रहा है, लिहाजा, और ये कोई बात एब्सोल्युटली अब छुपी भी नहीं रह गई। जो ये सबूतों की बात कर रहे हैं कि कर्नल पुरोहित समझौता एक्सप्रेस में बम धमाके करते हुए पकड़ा गया, वो दहशतगर्द अफसर है जिसका ताल्लुक इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस से, कोई लश्कर तैयबा उसमें इन्वॉल्व नहीं थी, कोई पाकिस्तानी इन्वॉल्व नहीं था। और पुलिस इंस्पेक्टर कुरकरे जो उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, उसकी पूरी टीम को मुंबई ब्लास्ट में मार दिया गया। यह भी कंफर्म हो गई है बात कि जिसने इस पूरी टीम को लॉजिस्टिक सप्लाईज दी थी, सेल फोन दिए थे, वो इंडियन पुलिस का एक अंडर कवर ऑफिसर था कि जिसने ये सारी सप्लाईज की। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो इंसिडेंट मुंबई का हुआ है वो बेसिकली इंडियन के अंदर से हुआ, इंडिया से? जी, पहली बात, और पाकिस्तान का उसके साथ कोई इंसिडेंट अब बिल्कुल क्लियर हो चुका है। वेस्टर्न मीडिया ने, बीबीसी ने रिपोर्ट किया है, बार बार बातें निकलकर सामने आ रही हैं कि वो हाथ में सैफरॉन बैंड्स पहने हुए थे, मराठी जबान में बातें कर रहे थे। इनके जो इंटरव्यूज चलाए हैं इन्होंने टेलीविजन के ऊपर, एक पाकिस्तानी ऐसी जबान नहीं। क्योंकि भरत हमारे साथ है, मैं उनको आपके साथ इंक्लूड करना चाह रहा हूं। भरत, आपने ये बात सुनी जाहिद हामिद साहब की, इन्होंने 3 चीजें नुक्ते उठाए। एक तो उन्होंने कहा कि एक इंटरनेशनल जो है ना एक प्लान है और उस प्लान की बुनियाद पर पाकिस्तान को बदनाम किया जा रहा है। इसमें उन्होंने इसराइल का नाम लिया, अमेरिका का नाम लिया, इंडिया का नाम लिया। दूसरा उन्होंने ये कहा कि इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं और वो स्टेट्स अलग होने की कोशिश कर रही हैं, जिसकी वजह से भी इंडिया जो वो बैलेंस उसका खराब हो गया और उसका इल्जाम भी पाकिस्तान पर लगाया जाता है। तीसरी इन्होंने ये बात की कि जो मुंबई का जो अभी हादसा या सानहा या वाकया हुआ है उसके पीछे इंडियंस इन्वॉल्व हैं। आपकी क्या राय है इसके बारे में? मैंने आपको शुरू में ही कहा था कि परसेप्शंस अलग अलग हैं और परसेप्शंस फर्क हैं। मेरा ख्याल है समझौता एक्सप्रेस में धमाका, माजूर चाहता हूं, समझौता एक्सप्रेस में धमाका परसेप्शन नहीं है, वो रियलिटी है। और कर्नल पुरोहित उसमें पकड़ा गया है और 70 पाकिस्तानी इसमें शहीद हुए हैं। इसको किस तरह देखेंगे आप? आप अपने गेस्ट को बोलिए कि जब वो बात कर रहे हैं तो हम सब सुन रहे हैं, तो हम जब बात कर रहे हैं तो वो भी सुनने की कोशिश करें। जी बिल्कुल ठीक बात, आप फरमाइए। पता है बहुत एक्साइटेड है वो, बट सुनने, दूसरे की बात भी सुने फिर उसका जवाब दें। जी जी बिल्कुल भरत, आप फरमाइए। ये परसेप्शन अलग अलग हैं और ये परसेप्शन में कोई तालमेल नहीं है। और इसीलिए क्योंकि मेजॉरिटी दुनिया की ये कह रही है कि पाकिस्तान गलत है, तो मेरे हिसाब से पाकिस्तान को अपनी तरफ मुड़ के अपने अंदर झांक के देखना चाहिए। अगर वो नहीं देखने को तैयार हैं तो उसमें जो अंजाम है वो पाकिस्तान के लिए ज्यादा महंगे पड़ेंगे, हिंदुस्तान के लिए कम महंगे पड़ेंगे। ये सब रिलेटिव चीजें हैं। पाकिस्तान की अंदरूनी क्या पोजीशन है
اس کا آگے کیا ہوگا یہ پاکستان کو سوچنا ہے. پاکستان کی اپنی زمین ہے اور اگر پاکستان کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو اس کے جو انجام ہوں گے وہ زمین پہ سامنے ہوں گے اور وہ وقت بتائے گا. دیکھیے بھرت ایک دو چیزیں اور بھی ہیں. مثلا دیکھیں کہ بلوچستان میں یہ شواہد ملے ہیں, یعنی ایویڈنس ملے ہیں کہ یہاں پر را انوالو تھی. اس کے علاوہ فاٹا جو ہمارا علاقہ ہے جس کے اوپر ابھی ایک وار اس میں جاری ہے انڈیا کی, اور اس میں انڈیا کی انوالومنٹ جو وہ ثابت ہو چکی ہے. یہاں پہ بے شمار ایسے افسر پکڑے گئے ہیں جن کے پاس انڈین آئیڈینٹی کارڈ سے اور اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس کاغذات بھی تھے. تو ایویڈنس جو پاکستان میں انوالومنٹ ہے را کا وہ تو ساری دنیا کو پتا ہے. اگر ہم اسی طرح الزام لگانا شروع کر دیں انڈیا کے اوپر تو پھر تو حالات زیادہ خراب ہوں گے. نہیں, انڈیا کے اوپر آپ الزام لگائیے, ضرور لگائیے, اور آپ پر پرابلم یہ ہے کہ جو آپ کے ایویڈنس ہوتے ہیں جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ساری دنیا کو پتا ہے تو ساری دنیا صرف پاکستان میں سمٹ کے رہ جاتی ہے. یہ پرابلم, آپ دنیا کو ساتھ لے کے چلیے. لیٹ دا ورلڈ سے کہ انڈیا یہ کر رہا ہے. لیکن فرق یہ ہے کہ انڈیا کو بھی چاہیے کہ دنیا کو ساتھ لے کے چلے, کیونکہ آپ نے ابھی تک ایویڈنس پیش نہیں کیا. ایک منٹ میری بات سنیے جی. لیٹ دا ورلڈ سے انڈیا از ڈوئنگ دس. آپ کے پاس ایویڈنس ہے, آپ رکھیں گے اس کو سامنے. آج تو ورلڈ اس سمے تو یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان یہ کر رہا ہے. اچھا, اگر آپ ورلڈ میں اگر انٹرنیشنل پاورز کو نہیں انکلوڈ کرتے ہیں تو وہ الگ بات ہے. تو وہ آپ کی جو ورلڈ ہے وہ پوری پاکستان کے اندر سمٹ کے رہ جاتی, تو اس کے کوئی معنی نہیں ہے. اچھا, آپ کی جو بات ہے اس کے اوپر زاہد حامد صاحب کو کمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ بڑے بے چین ہیں, میں ان سے پوچھتا ہوں. بالکل, ان کو بے چین مت ہونے دیجیے, ان کو کمنٹ کرنے دیجیے. آپ بھی بھرت اگر ان سے بات کرنا چاہیں ڈائریکٹ تو آپ بات کر سکتے ہیں زاہد حامد صاحب کے ساتھ. دیکھیے, جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ انڈیا میں گجرات رائٹس ہوئے اور کئی ہزار مسلمانوں کو زندہ جلا دیا گیا اور نریندر مودی کو پوری دنیا میں ایز اے دہشت گرد ڈکلیئر کیا گیا, یہ تو پوری دنیا نے کہا ہے نا. لیکن آج وہی نریندر مودی آج پھر بی جے پی کا ایک عہدیدار بن کر سامنے کھڑا ہوا ہے. کیا انڈین ڈیموکریسی یہی ہے؟ ابھی پچھلے دنوں پورے انڈیا میں عیسائیوں کو جلا کے رکھ دیا گیا, چرچز مار دیے گئے, ننز اور پادریوں کو زندہ جلا دیا گیا, ان کے بچوں سمیت. یہ انڈین ڈیموکریسی ہے؟ کیا سکھوں کے ساتھ جو حشر ہوا ہے, جو سلوٹر ہوتا رہا ہے 84 کے بعد سے سکھوں کے ساتھ, اس کو ہم نہیں بھول رہے ہیں. اور کشمیر میں جو بھی اپرائزنگ ہوئی ہے اس میں تو پوری خود انڈینز نے مانا ہے, خود انڈینز لکھنے والوں نے مانا ہے اس بات کو کہ کشمیر کی اس اپرائزنگ میں پاکستان کا کوئی دخل نہیں تھا. یہ جو فوڈ سپلائیز روکی گئی, جو اکنامک بلاکیڈ کیا گیا, اس کے نتیجے میں کشمیر میں یہ اپرائزنگ ہوئی ہے, یہ بھی پوری دنیا نے مانا ہے. بات صرف اتنی ہے کہ انڈین میڈیا کی پینیٹریشن مغرب میں زیادہ ہے اور اس وقت دنیا کی پرسپشن مینجمنٹ میڈیا کرتا ہے. اور یہاں ہم مانتے ہیں کہ مسلم ورلڈ کی اپنی کوئی نیوز ایجنسی نہیں ہے, مسلم دنیا کی اپنی کوئی پرسپشن مینجمنٹ آرگنائزیشن نہیں ہے. پاکستان کے ظاہر صاحب یہ نیوز ایجنسی یا اخبار تو انڈیا نے نہیں بنا کے دینا, ہم نے یہ تو مسلم ورلڈ نے بنانا ہے. یہ آپ اس کا الزام تو نہیں دے سکتے. ہم اس کا الزام انڈیا پہ نہیں دے رہے, ہم اپنی یہ کمزوری مان رہے ہیں کہ ہماری پرسپشن مینجمنٹ کمزور ہے, اور ہماری سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ ہم ایک اسلامک نیوکلیر پاور ہیں اور مسلم دنیا اس وقت چاروں طرف سے دباؤ میں آئی ہوئی ہے. اور اس وقت اگر اسلامی دنیا میں کوئی ملک ایسا ہے کہ جو اسرائیل اور انڈیا دونوں کو ایک ساتھ تھریٹ کر رہا ہے تو پاکستان ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ اچھی طریقے سے کہ ممبئی آپریشن میں موساد انوالوڈ ہے. موساد نے اور انڈیاز نے 1984 میں بھی پاکستان پر جوائنٹ سٹرائک کرنے کا پلان بنایا تھا ہمارے نیوکلیر ایسٹ کو تباہ کرنے کے لیے. اور جہاں تک دہشت گردی کی یہ بات کرتے ہیں, ہم 1971 کو بھی نہیں بھولیں جب ایسٹ پاکستان کی انٹرنیشنل بارڈرز کے اکراس انہوں نے فوجیں بھیج کر مشرقی پاکستان توڑ کر الگ کیا تھا.